बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। मरूफ अदाकार हमजा अली अब्बासी और उनका पूरा खानदान मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस निकला है। कितने अरसे से ये मनी लॉन्ड्रिंग हो रही थी, किन लोगों के लिए की जाती है और ये सारा मामला कैसे सामने आया। हालांकि कुछ अरसा पहले असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनके खिलाफ केस को खत्म कर दिया था, यानी कि केस बंद कर दिया गया था। मगर एफआईए की तरफ से दोबारा से फैसले के खिलाफ दरख्वास्तें दायर की गई और अब जब इन दरख्वास्तों के नतीजे में दोबारा से इस केस को बहाल किया गया है, तो जो सनसनीखेज इंकशाफात सामने आए हैं वो मैं आपसे शेयर करूंगी कि ना सिर्फ हमजा अली अब्बासी बल्कि उनकी वालदा, हमजा अली अब्बासी की अहलिया निमल खावर और इसके साथ साथ हमजा अली अब्बासी की बहन जो कि पेशे के लिहाज से डॉक्टर हैं, डॉक्टर फजीला अब्बासी, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस निकली हैं और 22 अकाउंट्स के अंदर, यानी मुख्तलिफ बैंक्स के 22 अकाउंट्स के अंदर 25 अरब रुपए ट्रांसफर किए गए हैं और ट्रांसफर करने के बाद इन्हें दुबई और अमेरिका में शिफ्ट किया गया है इस सारे पैसे को। और किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। क्या वाकई ही इन्होंने बहुत से लोगों को अपने साथ मिला रखा था, जिसकी वजह से इस मामले को दबाया गया और अब ये सारा मामला जब एक्सपोज हुआ है और इस खिलाफ सख्त कार्रवाई होने जा रही है, यानी हमजा अली अब्बासी, उनकी बहन डॉक्टर फजीला अब्बासी और इनका जो दीगर खानदान के लोग हैं जिनके अकाउंट्स इस्तेमाल किए गए हैं मनी लॉन्ड्रिंग में, और इसके 2 मुकदमात भी दर्ज कर लिए गए हैं और अभी मजीद इनके बारे में क्या सख्त इकदाम उठाए जाएंगे, ये तमाम चीजें आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। सियासी पार्टी के हवाले से बातचीत की जा रही है कि किसी सियासी पार्टी को ये लोग सपोर्ट करते थे, क्या वाकई ही ये पॉलिटिकल पार्टी के लिए इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है और पीछे कोई और लोग हैं। ये तमाम चीजें जो हैं अब इनको साबित करनी होगी। अदाकार हमजा अली अब्बासी काफी अरसा पहले ये अनाउंस कर चुके थे कि उन्होंने शोबिज को खैर आबाद कह दिया है और अक्सर औकात वो टीवी पे आके या मुख्तलिफ उनके जो मैसेजेस आते हैं सोशल मीडिया के जरिए, उनमें मजहब का भाषण वो जरूर देते थे। लेकिन दूसरी तरफ अब जब इनके कारनामे और इनके काम ये खुल के सामने आए हैं मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, और वो भी 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग, तो हर कोई हैरान रह गया क्योंकि इससे पहले एक स्कैंडल मनी लॉन्ड्रिंग का आया था जो कि एक मॉडल थी, मॉडल अयान अली। तो अयान अली को भी इस वक्त डॉक्टर फजीला अब्बासी ने मनी लॉन्ड्रिंग में पीछे छोड़ दिया है और इनकी जो अब तफसीलात सामने आ रही हैं, तो जो लोग इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं वो भी चकरा कर रह गए हैं कि किस तरह मुख्तलिफ बैंकों के अंदर, मुख्तलिफ कंपनियों के अंदर इन्होंने लोगों को अपने साथ मिला रखा था। और फिर पेशे के लिहाज से डॉक्टर फजीला अब्बासी डॉक्टर हैं, वो नजर भी आती हैं कि मुख्तलिफ चेहरे के ट्रीटमेंट करती हैं, लेकिन जो उनका क्लिनिक है वो गैर कानूनी तौर पे काम कर रहा है, यानी कि क्लिनिक को किसी भी जगह पे रजिस्टर्ड ही नहीं करवाया गया था और इनकी जो आमदनी है उसे शो किया जाता था 4 से 6 लाख रुपए। लेकिन दूसरी तरफ जो इनके मुख्तलिफ अकाउंट्स में से ट्रांजैक्शन हुई और बैरून ममालिक में मनी लॉन्ड्रिंग की गई, वो अरबों रुपए में अब सामने आई है। तो इनका जो पूरा खानदान है हमजा अली अब्बासी का, वो बुरा फंस चुका है क्योंकि इसमें 2 मुकदमा तो दर्ज हुए हैं और अब जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन हो रही है उसमें दीगर खानदान के लोग भी जद में आ रहे हैं, क्योंकि अब जो इन्वेस्टिगेशन में चीजें सामने आई हैं उसमें यही साबित हो रहा है कि हमजा अली अब्बासी, उनकी अहलिया निमल खावर और हमजा अली अब्बासी की जो वालदा हैं, इनके बैंक अकाउंट्स भी मनी लॉन्ड्रिंग में ट्रांजैक्शन में इस्तेमाल हुए हैं। हमजा अली अब्बासी और इनकी जो अहलिया, जो कि दोनों ही शोबिज से वाबस्ता भी रहे हैं, तो इन्होंने एक ये भी कोशिश की कि ये जो कुछ इसमें से पैसा है जो इन्होंने बैरून ममालिक में शिफ्ट किया है उसे शोबिज का पैसा, यानी कि शोबिज की कमाई कह के किसी तरीके से शायद इनकी जान खुलासी हो जाएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी ये साबित करने में नाकाम रहे हैं। और इस वक्त जो डॉक्टर फजीला अब्बासी है, इनकी ये जो स्टोरी है मनी लॉन्ड्रिंग वाली, ये सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा वायरल है और देखने में ये खानदान नजर आता था कि बड़ा रख रखाव वाला खानदान है और इसके साथ साथ पढ़े लिखे लोग हैं। और जो डॉक्टर फजीला अब्बासी हैं, वो जिस तरह की बड़ी बड़ी गाड़ियां और वो उनका रख रखाव था, उससे नजर आता था कि
شاید وہ جو ڈاکٹر کے طور پہ کام کر رہی وہیں سے انہوں نے پیسہ کمایا اور وہیں سے یہ انہوں نے اپنی تمام چیزیں یا اثاثے بنائے ہیں، لیکن یہ تو کچھ اور ہی چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں۔ حمزہ علی عباسی کی بہن لاکھوں ڈالرز اور درہم بیرون ممالک میں منتقل کرتی رہی ہیں، لیکن یہاں پہ کسی کو کانو کان خبر نہیں ہوئی۔ اب یہ بھی ایک بہت ہی حساس مسئلہ ہے، کیسے ہو سکتا ہے کہ بیرون ممالک میں پیسہ ٹرانسفر کیا گیا ہے لیکن یہاں پہ کسی کو پتہ نہیں چلا، یعنی پاکستان کے اندر۔ تو اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بہت سے لوگوں کو بینکوں کے اندر سے، مختلف کمپنیوں کے اندر سے اپنے ساتھ ملا رکھا تھا، اور اتنا یہ نیٹ ورک سٹرونگلی طریقے سے کام کر رہا تھا کہ کسی کو یہ کانو کان خبر نہیں ہونے دیتے تھے، اور یہ کافی لمبے عرصے کے بعد اب جا کے یہ چیزیں سامنے آئیں، جس پہ کہ ایف آئی اے نے پھر ایک پٹیشن بھی دائر کی تھی عدالت کے اندر۔ لیکن اتنا ان کا اثر و رسوخ ہے کہ وہ جو درخواستیں دی گئی تھی ایف آئی اے کی طرف سے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے کچھ عرصہ پہلے ختم کر دی گئی، یعنی کہ یہ جو کیسز ہیں ان کو بند کر دیا گیا تھا۔ پھر دوبارہ سے ایف آئی اے نے درخواستیں دائر کی ہیں، اس کے بعد اب یہ جیسے ہی گزشتہ روز ڈیسیژن ہوتا ہے کہ اس کے اوپر کام کیا جائے، اس کی ڈیٹیلز فراہم کی جائیں، اور ڈاکٹر فضیلہ عباسی کی جو ضمانت تھی وہ منسوخ کی گئی، تو اس کے بعد پھر پتہ چلا کہ یہ تو صرف ڈاکٹر فضیلہ عباسی کا معاملہ نہیں ہے، یہ تو پورا خاندان حمزہ علی عباسی سمیت یہ سب لوگ اس میں ملوث ہیں۔ حمزہ علی عباسی کی والدہ کے پیپلز پارٹی کے ساتھ کافی قریبی تعلقات بتائے جاتے ہیں، وہ ان کے ٹکٹ سے الیکشن وغیرہ بھی لڑتی رہی ہیں۔ تو اب بتایا یہ جاتا ہے کہ کیا یہ اس کے پیچھے کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے کہ جس کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا تھا، لیکن بہت ہی خفیہ طریقے سے کیا جا رہا تھا، کیونکہ جب کچھ سال پہلے ایک ماڈل سامنے آئی تھی ایان علی، اور وہ بھی منی لانڈرنگ کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی، یعنی کہ پیپلز پارٹی کے لیے وہ کرتی تھی منی لانڈرنگ، اسے کچھ عرصہ تو پھر جیل میں رکھا گیا سزا کے طور پہ، اور پھر اسے اچانک سے وہاں سے نکال کے بیرون ملک بھیج دیا گیا۔ تو اسی طرح اب یہ فضیلہ عباسی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو پیسہ ہے، جو رقوم اس طریقے سے باہر بھیجی گئی ہیں، اس کے پیچھے بھی کوئی بڑا مافیا نظر آتا ہے۔ حمزہ علی عباسی اور ان کی اہلیہ نمل خاور کا بھی اس میں نام آ رہا ہے۔ ابھی بھی سوشل میڈیا کے ذریعے یہ شوبز سے ریلیٹڈ کام وغیرہ کرتے ہیں، لیکن ڈاکٹر فضیلہ عباسی جو ہیں ان پہ جیسے یہ 2 مقدمات درج ہوئے ہیں، تو اس کے بعد جو اب ڈیٹیلز سامنے آ رہی ہیں بینکوں کی، یعنی کہ جتنے بھی بینکوں کی ڈیٹیل حاصل کی گئی، اس میں ان کے جو خاندان کے لوگ ہیں فضیلہ عباسی کے، ان کے نام بھی آگے ہیں کہ کس کس کا اکاؤنٹ استعمال ہوا، اور اس میں باقاعدہ مینشن کیا گیا ہے کہ اداکار حمزہ علی عباسی، ان کی اہلیہ نمل خاور خان، اور پھر ان کی جو والدہ ہیں، ان تینوں کے جو بینک اکاؤنٹس ہیں ان میں کروڑوں اربوں روپے کی ٹرانزیکشن کی گئی ہیں منی لانڈرنگ کے ذریعے۔ تو حمزہ علی عباسی یہ کافی اس وقت مشکلات کا شکار ہوں گے، کیونکہ یہ ایک اس طرح کا کیس اچانک سے سامنے آیا ہے، اس کی ابھی تو سٹارٹنگ ہے، ابھی اس کی سٹوری مزید ڈیولپ ہوگی، ابھی اس کی ڈیٹیلز مزید سامنے آئیں گی۔ تو یہ جو معاملہ ہے اس وقت یہ سوشل میڈیا پہ اس لیے بھی بہت ہائی لائٹ ہے کیونکہ جو حمزہ علی عباسی کی بہن ہے فضیلہ عباسی، چونکہ ان کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہیں اس وقت، اور ان کی جو فیس ریزیمبلنگ ہے وہ بھارتی اداکارہ کیٹرینہ کیف سے مشابہت رکھتی ہے، تو اس لیے یہ جو کیس ہے اس وقت سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ہائی لائٹ ہے اور اس پہ بہت زیادہ بات کی جا رہی ہے۔ حمزہ علی عباسی اور ان کی بہن فضیلہ عباسی اپنے اپنے شعبوں میں نمایاں حیثیت رکھتے ہیں، اور حمزہ علی عباسی شوبز انڈسٹری میں سپر سٹار کے طور پہ جانے جاتے تھے۔ ڈاکٹر فضیلہ عباسی ایز اے ڈاکٹر کام کر رہی ہیں، اور وہ چہرے کے مختلف جو پروسیجرز ہیں باڈی کے وہ کرتی ہیں۔ یہ خاندان معاشرے میں ایک باوقار با اثر امیج بنا کر کافی عرصے سے مقبول ہو رہا تھا، تاہم فضیلہ عباسی کی منی لانڈرنگ کی خبریں اب سامنے آئی ہیں، اس کے بعد ان کا جو سارا معاملہ ہے وہ اب یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ کچا چھٹا کھل جانا، تو وہ حساب ہوا ہے کہ بھئی اتنا پیسہ کہاں سے آیا اور کس طریقے سے وہ ٹرانسفر کیا جاتا رہا ہے۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت نے ان کی عبوری ضمانت جیسے ہی گزشتہ روز منسوخ کی تھی، اس کے بعد قانونی پیچیدگیاں جو ہیں وہ کافی زیادہ
बढ़ चुकी हैं। एफआईआर के मुताबिक 25 अरब रुपए की खती रकम डॉक्टर फजीला अब्बासी के 22 मुख्तलिफ बैंक अकाउंट्स में मुंतकिल की गई। ये रकम बाजा दुबई और अमेरिका मुंतकिल की गई। इन रकूम के जराए के हवाले से वफाकी तहकीकाती इदारे को अभी तक वाज़िया तौर पे कोई भी डिटेल्स नहीं मिली हैं, यानी इनसे जो डिटेल्स मांगी गई हैं उस हवाले से ये इदारे को मुतमईन नहीं कर सके हैं कि ये इतनी रकम कहाँ से आई और किस तरीके से ये आगे भिजवाई गई है। ताहाल इन रकूम के जरिए वजाहत ना देना और इसी वजह से फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनके खिलाफ इस केस को बंद कर दिया था, क्योंकि पीछे बता रहे हैं कि बहुत ज्यादा असर और रसूख था। ये काफी पावरफुल लोग हैं और इनके पीछे जो लोग हैं वो और भी पावरफुल होंगे, लिहाजा केस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुकम्मल तौर पे बंद करवा दिया गया था। ताहम एफआईए ने फिर दोबारा से दरख्वास्त दायर की और दोबारा से इस केस को बहाल करवाया है। आइंदा इसकी जो समाअत होनी है वो बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल होगी, क्योंकि ये मामला सिर्फ माली बेज़ाब्तियों का नहीं है बल्कि इंटरनेशनल जो तरसीलात ज़र हैं उसके मुतल्लिक ये मामला है कि किस तरीके से ये सारा पैसा बाहर भिजवाया गया और फिर ये मनी लॉन्ड्रिंग होती रही, लेकिन किसी इदारे को पता नहीं चला। मुतलका जो बैंक हैं उनके लोग बताया जा रहा है कि बैंक के अंदर से इन्होंने लोगों को अपने साथ मिला रखा था, जिसकी वजह से ये मामला इतना दबाया गया और इसे खुफिया तौर पे किया गया है। डॉक्टर फजीला अब्बासी ने अपनी वालदा साबिक एमएनए नसीम चौधरी और अपने भाई हमजा अली अब्बासी के साथ साथ अपनी भाभी निमल खावर, इनके जरिए भी लाखों डॉलर्स और दरहम बैरून मुल्क ट्रांसफर किए हैं। ये जो अब लेटेस्ट इसकी अपडेट सामने आई हैं, जो अहम दस्तावेजात हासिल की गई हैं, उसके मुताबिक जो तमाम लोग हैं इनकी फैमिली के, फजीला अब्बासी के यानी कि भाई भाभी और वालदा, इनके अकाउंट जो हैं उनके जरिए भी लाखों डॉलर्स और दरहम बाहर भिजवाए गए हैं। दस्तावेजात से ये भी पता चला है कि फजीला अब्बासी ने अपनी वालदा और भाई हमजा अली अब्बासी और भाभी निमल खावर के साथ मुतअद्दिद ज्वाइंट अकाउंट्स खुलवा रखे थे, जिनके जरिए लाखों डॉलर्स की गैर कानूनी मुंतकिली की जाती थी। हैरत अंगेज तौर पर 13 लाख डॉलर से जायद की रकम बाहर भेजी गई, लेकिन एफबीआर को कानो कान खबर नहीं हुई। तहकीकात में यह भी इंकशाफ हुआ है कि डॉक्टर फजीला अब्बासी ने सिर्फ 3 बैंक अकाउंट्स के जो टैक्स गोशवारे हैं वो जाहिर किए थे और इनके अंदर भी संगीन किस्म की बेज़ाब्तियां और गलतियां पाई जा रही हैं। मुलजमा फजीला अब्बासी ने 2 लाख डॉलर की जो रसीदें पेश की वो इनके ड्राइवर और दोस्तों के नाम पर थी, जिन्हें एफआईए ने मुस्तरद कर दिया। तहकीकात के दौरान ये भी सामने आया है कि बहुत सी कारोबारी कंपनियां हैं, बड़े नाम की कंपनियां हैं, उनके नाम सामने आए कि वो भी सारे मामले में कहीं ना कहीं मुलविस रही हैं। ताहम टैक्स रिकॉर्ड के मुताबिक ये साबित हो रहा है कि इन कंपनियों का डॉक्टर फजीला की जाहिर करदा जो आमदन है उससे कोई तल्लुक नहीं है। एफआईए हुकाम का कहना है कि मुलजमा लाखों डॉलर्स की तफसीलात या दस्तावेजी सबूत फ्राहम करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रही हैं। टैक्स गोशवारों में इन रकूम को जाहिर ना करने की वजह से इनके मौक़िफ़ को नाकाबिले कबूल करार देते हुए कानूनी कार्रवाई तेज की गई और इसीलिए 2 मुकदमा दर्ज किए गए हैं। हमजा अली अब्बासी की बहन जैसे कि इस वक्त मनी लॉन्ड्रिंग में फंस चुकी है, मुश्किलात का शिकार है, अबूरी जमानत उनकी मनसूख हो चुकी है और हो सकता है कि चूंकि वो मुल्क से बाहर हैं, बताया यह जाता है कि वो इस वक्त दुबई में मौजूद हैं, तो फिर उनको वापस लाया जाए, क्योंकि अगली समाअत है वो काफ़ी अहमियत की हामिल होगी। और 25 अरब रुपए की जो बड़ी रकम है वो दुबई और अमेरिका के चूंकि अकाउंट्स में इन्होंने मुंतकिल की है, तो इसमें अब फजीला अब्बासी के साथ साथ हमजा अली अब्बासी को भी शामिल तफ्तीश किया गया है, उनकी वालदा और फिर हमजा अली अब्बासी की जो अहलिया निमल खावर, उनको भी इस सारे मामले में अब साथ लेके चला जाएगा, क्योंकि इनके जो बैंक अकाउंट्स हैं वो मुश्तरका थे, ज्वाइंट अकाउंट थे और उन्हीं से ये सारा जो भी इन्होंने मामला किया है मनी लॉन्ड्रिंग का वो मिलके किया है। इस हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग के जो सबूत सामने आए हैं, एफआईए ने 2 अलग अलग से मुकदमा दर्ज किए हैं। पहला मुकदमा कमर्शियल बैंकिंग सर्कल में मनी लॉन्ड्रिंग की दफात के तहत दर्ज किया गया है, जबकि दूसरा मुकदमा एंटी करप्शन विंग में कायम किया गया है। डॉक्टर फजीला अब्बासी पर बगैर रजिस्ट्रेशन गैर कानूनी तौर पर क्लिनिक चलाने का भी इल्जाम है। जो वो क्लिनिक चला रही हैं मुख्तलिफ जगहों पे,
وہ رجسٹریشن کے بغیر چلا رہی ہیں، اس کی کوئی بھی رجسٹریشن موجود نہیں ہے، غیر قانونی طور پہ اسے وہ چلا رہی ہیں۔ ایف آئی اے کا کہنا ہے کہ حوالہ ہنڈی اور مشکوک ٹرانزیکشن کے ذریعے منی لانڈرنگ کے شواہد موجود ہیں۔ ایف آئی اے نے یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ فضیلہ عباسی کے 22 بینک اکاؤنٹس میں تقریباً 25 ارب روپے کا ٹرن اوور سامنے آیا ہے۔ ان کی ظاہر کردہ جو سالانہ آمدن ہے وہ صرف 4 سے 6 لاکھ روپے ہے، یعنی جو یہ اپنی ایک سال کی انکم ظاہر کرتی رہی ہیں وہ صرف 4 لاکھ روپے سے لے کر 6 لاکھ روپے تک تھی، لیکن جو ٹرن اوور بتایا جا رہا ہے وہ 25 ارب روپے کا بتایا جا رہا ہے۔ فضیلہ عباسی پر غیر قانونی طور پر رقوم امریکہ اور دبئی منتقل کرنے کا جو اس وقت کیس سامنے آ رہا ہے، اس کی تحقیقات جاری ہیں اور اس میں ان کے خاندان کے دیگر لوگوں کے پھنسنے کے بھی اب شواہد نظر آ رہے ہیں، کیونکہ پہلے صرف ڈاکٹر فضیلہ عباسی تھی، اب ان کے گھر کے مزید 3 لوگوں کو اس میں شامل تفتیش کر لیا گیا ہے۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ ابھی مزید اکاؤنٹ چیک کیے جا رہے ہیں اور جتنے بھی ان کے خاندان کے لوگ ہیں یا جو ان کے مشترکہ اکاؤنٹس ہیں، جس کے بھی شواہد ملیں گے کہ وہ منی لانڈرنگ میں ملوث رہا ہے، تو ان تمام لوگوں کے خلاف مزید مقدمات درج کیے جائیں گے اور سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ تو جو اس کی آگے ایک سماعت ہونے جا رہی وہ بہت ہی اہمیت کی حامل ہوگی، جس میں ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر فضیلہ عباسی کے لیے عدالت کی طرف سے یہ آرڈر کیے جائیں کہ ان کو وہ جہاں بھی ہیں اریسٹ کیا جائے اور اریسٹ کر کے ان کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ تو یہ معاملہ کافی گمبھیر ہے۔ یہ ڈاکٹر فضیلہ عباسی، حمزہ علی عباسی، یہ ان کا جو رکھ رکھاؤ ہے یا جس طرح کا یہ خاندان تھا کہ جی یہ بہت پڑھا لکھا خاندان ہے، لیکن پیچھے کام کیا نکلا ہے وہ بہت حیران کر دینے والا، اور اس کے پیچھے بتایا یہ جاتا ہے کہ کیا یہ واقعی کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے منی لانڈرنگ کرتے رہے۔ تمام چیزوں کی تحقیقات کی جائیں گی اور ان سب کو اس حوالے سے پوچھ گچھ کی جائے گی۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔